सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम में मैं सुमैया रिजवान आपको खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, आज का दिन फुल ऑफ हैपनिंग था। अगर हम ये कहें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि आज जो कुछ हुआ, चेयरमैन पीटीआई को आज सज़ा दी गई, 3 साल की 5 साल के लिए नाअहल किया गया। और साथ ही साथ आज एक और मामला हुआ, और वो मामला ये हुआ कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने असम्बलियाँ 9 अगस्त को तोड़ने के ऐलान के बाद हुकूमत जाने में अब सिर्फ 4 दिन रह गए हैं, मगर इससे कबल मुल्क के सियासी हालात में बहुत बड़ी हलचल मच चुकी है। बड़े बड़े फैसले आए। सबसे बड़ा अदालती फैसला जिसका मैंने जिक्र किया, तोशाखाना केस, जिसमें असासों की जाली तफसीलात जमा कराने के इल्ज़ाम में चेयरमैन पीटीआई को 3 साल कैद और 1 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा दी गई। साथ ही साथ 5 साल के लिए उन्हें नाअहल भी करार दिया गया। फैसले के फौरी बाद उन्हें लाहौर में जमान पार्क से उनकी रिहाइश गाह से गिरफ्तार भी किया गया। एडिशनल सेशन जज हुमायूं दिलावर ने अपने तहरीरी फैसले में लिखा कि मुल्जिम की बददियानती बिलाशुबा साबित हुई। 2018, 19 और 2019 और 20 में तोशाखाना से लिए गए तहफ़ का झूठा रिकॉर्ड जमा कराया गया, और 2020 और 21 में फॉर्म 20 से मुतालिक भी झूठा रिकॉर्ड जमा कराया गया। शिकायत करंदा के दिए गए शवाहिद से पीटीआई के चेयरमैन के खिलाफ इल्ज़ामात साबित होते हैं, और पीटीआई चेयरमैन ने कौमी खजाने से लिए गए तहफ़ का गलत फ़ायदा उठाया। पीटीआई के चेयरमैन ने माना कि उन्होंने 18 और 19 में तोहफे बेच दिए थे, मगर जाहिर करना ज़रूरी नहीं समझा, और फॉर्म बी के मुताबिक बेचे गए और मुंतकिल किए गए असासे की तफसीलात देना लाजमी है। अब इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 174 के तहत उन्हें सज़ा दी गई, और पीटीआई इंटरनेशनल मीडिया के कोऑर्डिनेटर अहमद जवाद के मुताबिक गिरफ्तारी के बाद अब वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी पार्टी क़यादत को संभालेंगे। एक और बड़ा फैसला मरदमशुमारी के हवाले से सामने आया नाज़रीन, और आज शहबाज शरीफ की मुश्तरका मफादात कौंसिल के होने वाले इजलास में एक नई डिजिटल मरदमशुमारी की मंजूरी दी गई है, जिसके बाद अब हुकूमत की तरफ से जो डिजिटल मरदमशुमारी का नोटिफिकेशन है, पहले वो जारी किया जाएगा, फिर डिजिटल मरदमशुमारी का नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन के हवाले किया जाएगा। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन की रोशनी में 4 से 6 माह में नई हल्का बंदियाँ करने का पाबंद होगा, और नई हल्का बंदियों के बाद ही आम इंतखाबात का इनेकाद मुमकिन हो सकेगा। तो कि समझा जाए कि फैसला हो चुका है कि इस साल इलेक्शन का साल नहीं है। क्या इलेक्शन में ताख़ीर के हवाले से जिन खदशात का इजहार किया जा रहा था वो दुरुस्त साबित हो चुके हैं, और इससे जो सियासी मंजरनामा है वो क्या होगा? ज़रा ये सवालात आज हम अपने प्रोग्राम में उठाएंगे। सबसे पहले हम ज़रा लीगल टेक लेंगे। मुझे ज्वाइन करें, सानल हैं माहिर क़ानून है अशतर औसाफ साहब, बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुझे ज्वाइन कर रही हैं शैला रज़ा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से गौफ मोहम्मद खान नियाज़ी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आप तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया। अशतर औसाफ साहब, अब ये जो फैसला आया और जजमेंट के हवाले से जो थोड़ा बहुत मैंने ही पढ़ा, सर आप क्या समझते हैं? अब ज़ाहिर छुट्टियाँ भी शुरू हो गई हैं अदालत की, क्या अपील की जा सकती है, और अपील किस हद तक हक में जाने का इम्कान है चेयरमैन पीटीआई के? देखिए, जो जजमेंट है वो बड़ी उसके अंदर हर पहलू उसका डिस्कस किया गया है। बादी नज़र में तो जजमेंट जो है वो अच्छी लिखी हुई है, और उसके जो शवाहिद का उसमें सारा जिक्र है। तो चूँकि मामला जाएगा हाई कोर्ट में, इस वक्त इसके ऊपर किसी किस्म का कहना कि उसकी क्या वैलिडिटी है वो शायद मुनासिब नहीं होगा। अपील जो है वो चलेगी, अपील के अंदर जो फैसला आएगा वही असल में सारी चीज़ को करेगा। लेकिन एक बात जरूर दिन में रखिएगा कि जब तक कि अपील का फैसला नहीं होता, मुजरिम है उसको सेंटेंस जो है उसकी सस्पेंड हो सकती है। अच्छा। लेकिन अगर सेंटेंस सस्पेंड हो जाए तो कन्विक्शन सेटिसाइड नहीं होती, कन्विक्शन जो है वो सस्पेंड नहीं होती, तो उनकी नाअहली जो है वो तो उसी तरह रहेगी। वो शायद जेल से बाहर आ जाए, लेकिन वो भी मुझे कुछ लग रहा है क्योंकि नैब भी उनको बुला रहा है। हाँ। और बाकी केसेस में भी
तो उनके लिए काफ़ी मुश्किलात में इजाफा हो गया है, ख़ास तौर पे अब जबकि वो अरेस्ट हो गए हैं तो जो बाकी मामलात हैं वो भी काफ़ी मुश्किल उनके लिए नज़र आ रहे हैं। राइट पॉइंट टेकन। शैला साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा से ये समझती है, जमहूरियत की अलम बरदार है, वो ये भी समझती है कि डेफिनेटली जो हमने माजी देखा पाकिस्तान की सियासत में, जितने भी साबिक वज़रा आज़म रहे ना, उनको सज़ाएँ ना सिर्फ होती रहीं, फांसी पे भी लटकाया गया और बहुत कुछ हुआ। तो ये आज जो कुछ हो रहा है उसको पीपल्स पार्टी किस तरह देखती है? अच्छा, सबसे पहले तो आज जो है वो अगस्त की 5 तारीख़ है और आज के दिन एक दफ़ा हम दोबारा ये अहद करते हैं कि हम कश्मीर की जो है वो पॉलिटिकल, मॉरल और डिप्लोमेटिक सपोर्ट को हमेशा जारी रखेंगे। और आज स्याह तरीन दिन है जब कश्मीर की जो एक डिस्प्यूटेड एक हैसियत थी उसको ख़त्म करके उसको भारत का हिस्सा बनाया गया। तो बिल्कुल, कश्मीर पे हम बात करेंगे शैला साहब, आगे हमारा है ये टॉपिक और ह्यूमन राइट्स की। तो सबसे पहले मैं भी जो है इस दिन की मज़म्मत करूँगी, हाँ, और क्योंकि हमारे लिए सबसे बड़ा टॉपिक यही होना चाहिए आज का। अब जो दूसरी बात है वो ये है कि आपने पीपल्स पार्टी की बात की, तो पीपल्स पार्टी के तो वज़राए आज़म को जब सज़ा दी जाती थी तो उस पर जज रोते थे। जजेस की जो एक तादाद है उनको हटा दिया जाता था, उनकी अक्सरियत नहीं देखी जाती थी, उनको जबरन इधर उधर कर दिया जाता था। और मैं शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस का हवाला दे रही हूँ जो डायरेक्ट हाई कोर्ट में चला, सेशन कोर्ट में नहीं चला। और उनको ये एक राइट ऑफ अपील एक तरह से कि सेशन में चलता तो हाई कोर्ट में आता, वो छीना गया और उसको आज तक सुना नहीं जा सका, उसके रेफरेंस को भी, और वो भी पेंडिंग है। फिर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पे मैं अगर आऊँ तो उसमें भी जो पीटीआई के रहनुमा ख़वानीन जानते हैं, फवाद चौधरी वगैरह, उन्होंने सब ने कहा कि ये गलत सज़ा थी। अब यहाँ पे जो मामला है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन ने बहुत सारे ऐसे केसेस जिसमें उनको सज़ा नहीं हुई थी, जो दूसरे ममालिक में नहीं चले, जैसे ब्लैक प्रिंस वाला या BMW वाले केसेस, इन सब में बग़ैर सज़ा के 11.5 साल जेल काटी। और लेकिन आज का जो मामला था वो बहुत मुख्तलिफ था। 37 में से 34 जो पेशियां थी उस पर गैर हाजिर रहने के बाद जब फ़र्द जुर्म आयद होनी थी उस दिन कहा गया 8 गवाह हैं, और उसके बाद जब गवाहान को बुलाया गया तो 8 के बजाय 4 का नाम लेकर आए। तो हम तो मुद्दई नहीं हैं, लेकिन ये एक बड़ा वाज़े केस है जिसमें जो है आज सज़ा हुई है और हम मुद्दई तो नहीं है ना, लेकिन उसके बावजूद हम ये समझते हैं कि इनको बहुत वक्त दिया गया। हाँ, इस दफ़ा गुड टू सी यू नहीं हुआ आज भी, हालांकि 4 दफ़ा टाइम एक्सटेंड किया गया और 4 दफ़ा के बाद ये 5वें टाइम पे आए हैं। तो क्या कहा जा सकता है, बात ये हुई और अब देखना है कि क्या आगे सूरत हाल बनती है। लेकिन आज जो है कोई मेरे ख्याल में तो शैला साहब इलेक्शन का भी तो मामला है ना। अब ये भी एक तरफ हो गया कि इस साल तो इलेक्शंस नहीं होते और पीपल्स पार्टी तो मुस्तकिल ये कहती रही कि हम तो नहीं चाहते कि इलेक्शन 90 रोज़ से आगे बढ़ें। तो अब तो इलेक्शन नहीं होंगे, अब जो सारा मामला हो गया, आज जो नई डेवलपमेंट हुई है, तो ये अब इत्तेफाक है और पीपल्स पार्टी समझती है बिल्कुल ठीक हुआ। हाँ, हम तो ये चाह रहे थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो ये चाह रही थी कि जो ड्यू डेट है उस पर ऑटोमेटिकली असेंबली डिज़ोल्व हो जाए और विद इन 60 डेज़ इलेक्शन हो जाए, क्योंकि यही हाल है। और जितनी जल्दी होगा तो जो एक तरह का माहौल बना हुआ है उसमें ये तासुर नहीं होगा कि किसी के साथ पॉलिटिकल जो है आर्म ट्विस्टिंग हो रही है या कुछ हो रहा है, और एक आवाम में भी सुकून आएगा, आवाम जो भी फैसला करें।
لیکن اب جس طرح سے یہ ہوا ہے اس کو دیکھتے ہوئے تو مجھے بڑی پریشانی بھی ہے, تکلیف بھی ہے, احساس بھی ہے اچھا کہ الیکشن فی الحال سب کہتے ہیں کہ ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے. اور کل میں کنور دلشاد صاحب کی جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ پڑھ رہی تھی اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 3 months کے علاوہ ایکسٹرا 3 months چاہیے ہوں گے. اور آج بھی میں نے ان کے اسٹیٹمنٹس دیکھے ہیں. اور پھر اب جب یہ بات ہو گئی تو یہ بات ہو رہی ہے کہ اب الیکشن کمیشن آئینی طور پر پابند ہے, تو اب اس پہ تو ماہر قوانین ہی روشنی ڈالیں گے. ہماری تو خواہش تھی کہ 60 days میں الیکشن ہوتا. ڈیفینیٹلی ٹیکنیکلی معاملہ بھی ہو گیا, میں ارشد صاحب سے ہی بات کروں گی. لیکن غوث محمد نیازی صاحب, ایک تاثر یہ بھی ہے کہ ایک طرف تو خود حکومت یعنی کہ مسلم لیگ نون یہ چاہتی تھی کہ ایک تو یہ چیئرمین پی ٹی آئی والا معاملہ بھی ایک طرف ہو جائے, اس کے بعد پھر چیزیں تھوڑا سا دیکھیں آپ کے لیے بھی ایک فزیبل ماحول بن جائے. پھر یہ بھی تاثر ہے آپ لوگوں کے لیے کہ خود آپ لوگ یہ چاہتے تھے کہ الیکشن نہ ہو. پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں نہیں چاہتی, لیکن مسلم لیگ نون چاہتی تھی کہ الیکشن آگے بڑھ جائے. تو یہ وہی ہوا جو آپ چاہتے تھے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم تو جمہوری لوگ ہیں اور جمہوری پسند ہیں اور ہم الیکشن جلدی ہو. ہم نے کبھی یہ کوشش نہیں کی کہ الیکشن نہ ہو. ہمارا خان سے جھگڑا یہ تھا کہ الیکشن ایک اسمبلی کی مدت آئین نے 5 سال مقرر کیا ہے, اس سے پہلے ہم کیوں الیکشن کرائیں. اب 5 سال پورے ہم نے تو یعنی کہ 9 اگست کو اسمبلی توڑے تاکہ الیکشن میں ہو جائے. لیکن آئین کے تحت اگر مردم شماری کی وجہ سے کچھ ڈیٹ کرنا پڑتا ہے تو یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے, اور یہ سارے الیکشن کمیشن نے ڈیٹ اناؤنس کرنی ہے, ہم نے نہیں کرنی. ہم تو 9 اگست کی رات کو حکومت چھوڑ دیں گے. اب جو آئیں گے انہوں نے کرنا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح ہم چکو خان صاحب سزا ہوئی ہے, لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ جی کہ ان کے جرم کو سزا ملنی چاہیے تھی. لیکن جس طرح انہوں نے عدالتوں کو مذاق اڑایا, پھر اس سے پہلے آپ کو پتا تھا کہ جج کے ان کی عدالت میں جو عدالتوں کے بارے میں تو آپ لوگوں کے لیڈرز بھی بات کرتے رہے جب ان کے خلاف فیصلے آئے, وہ یہ تو ہوتا رہا ہے ماضی میں. نہیں, میں یہ کہتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے پڑھا یعنی کہ وہاں کورٹ کے باہر کھڑے رہے اس جوڈیشل پریس جو اسلام آباد کے جو میں بات کروں جو خضر یار صاحب کے بعد یہ کیس تھا, جو جج صاحب نے کہا کہ چونکہ لا اینڈ سچویشن ہے تو یہ فائل ہے, وہاں سے عمران خان کی حاضری عمران خان عدالت کرنے باہر کھڑے تھے. ان کے وہ خلاف فائل لے کے صحیح کرنے وہ فائل غائب کر دی انہوں نے. اتنا غیر دین کے عدالتوں کس طرح مذاق اڑائے. ویسے ہی وہی ہیں خواجہ حارث صاحب جو میاں صاحب کے وکیل تھے. جی نہیں, ہم نے تو پورا تعاون کیا عدالتوں کے ساتھ, ہم نے کبھی نہیں کی. ہم نے تو عدالتیں ہمارے پہ جو غلط سزا تھی کہ ہم نے تو جی شاید غالباً رابطہ اچھا جی. تو پھر جس طرح پھر آپ بھی دیکھیں کہ عمران خان نے کیا کیا, آنا تھا نہیں آئے کہ جی وہ سمجھ سے میں نہیں جاؤں گا تو سزا نہیں ہوگی. دیکھو وہ ایک انہوں نے صرف عدلیہ نہیں تمام اداروں کا مذاق اڑایا ہے جو کہ بالکل غیر جمہوری رویے کی وجہ سے ملک کے حالات یہاں تک ہماری ملک تک پہنچے. تو اس پہ جی ہم تو یہ چاہیں گے کہ اب اس پہ جمہوری طریقے سے ہم اس کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں, لیکن اداروں پہ احترام یہ ہونا چاہیے. بالکل ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے, سب کو کرنا چاہیے پوائنٹ. لیکن اشرف صاحب ایک تو یہ معاملہ دیکھیں, توشہ خانہ کا جو معاملہ ہے وہ صرف پی ٹی آئی کا نہیں ہے, وہ تو مسلم لیگ نون کا بھی ہے, وہ تو پیپلز پارٹی کا بھی ہے. تو یہ کیس کیا اس لیے الگ ہوا کہ توشہ خانے تحائف لیے گئے اور آگے بھیج دیے گئے اور پھر غلط بیان حلفی جمع کرا گئے. تو یہ چیز کلیئرٹی میں چاہ رہی تھی, اور میں چاہ رہی تھی وقت کی کمی, آپ اس پر بھی جواب دے دیں کہ آئینی طور پر تو الیکشن کمیشن پابند ہوتا ہے کہ 90 روز میں الیکشنز کروائے جائیں, لیکن ابھی ڈیجیٹل مردم شماری کا معاملہ آ گیا اور سپریم کورٹ کی ججمنٹ بھی ہے, تو یہ اب اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ جی پہلے جو آپ نے پوچھا کہ یہ سارا جو توشہ خانہ کا کیا یہ صرف اور صرف عمران خان کے بارے میں بات ہے یا باقی بھی جگہ پہ, تو یہ بات توشہ خانہ سے بڑھ کے اس چیز کے اوپر ہے کہ آپ نے گوشوارے جو دیے وہ غلط دیے, بیان حلفی جھوٹے دیے, آپ کے بیانات میں تضاد ہے, اور آپ نے جو آپ کے ذمہ بات تھی کہ آپ کلیئرٹی سے اپنے اثاثوں کو ڈکلیئر کریں گے وہ آپ نے نہیں کیے, اور اس کی ایک سزا ہے. جھوٹے بیان حلفی کی بھی سزا ہے, مس ڈیکلیریشن کی بھی سزا ہے,
اور چیزوں کو اخفا کرنے کی بھی بالکل سزا ہے۔ صحیح سر، میں دوبارہ آتی ہوں، معذرت، انتہائی معذرت اشتر صاحب بہت دیر سے ہمیں ویٹ کر رہے ہیں امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب، میں ان سے بھی بات کر پاتی ہوں۔ السلام علیکم سراج صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ سراج الحق صاحب، آج تو مشترکہ مفادات کونسل نے نئی ڈیجیٹل مردم شماری کی منظوری دے دی، ٹیکنیکلی تو نہیں لگ رہا کہ اس سال الیکشنز ہوں گے، آپ لوگوں کا کیا موقف ہے اس پر، الیکشنز اگر اگلے سال ہوتے ہیں تو؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈیجیٹل مردم شماری ہوئی ہے کب، کتنا عرصہ گزر گیا، اور یہ اتنا عرصہ گزارنے کے بعد اب جاگ گئے جب ایک حکومت کا تنور آئینی لحاظ سے مکمل ہو رہا ہے، اس سارے پروسیس کو یہ استعمال کر رہے ہیں الیکشن کو زیادہ سے زیادہ ڈیلے کرنے کے لیے۔ اچھا، جماعت اسلامی کا موقف یہ ہے کہ اب جلد از جلد الیکشن ہونا چاہیے، کم از کم مدت میں ان آئینی قانونی تقاضوں کو پورا کر کے عوام کو نیا مینڈیٹ دینے کا موقع دینا چاہیے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جتنا تاخیر ہوتا ہے، لیکن سراج الحق صاحب نئی ڈیجیٹل مردم شماری کے لیے تو ٹائم چاہیے، اس کے بعد حلقہ بندیوں کے لیے ٹائم چاہیے، تو کیسے ہو سکتے ہیں جلدی الیکشنز؟ اب سوال یہی ہے نا جی کہ 6 مہینے قبل یہ سب کچھ ہوا ہے، اور 6 مہینے تک یہ خاموش رہے، سوئے رہے، اور انہوں نے اٹھایا نہیں، تو اگر آج CCI کا اجلاس ہوتا ہے، یہ اجلاس 6 مہینے پہلے کیوں نہیں ہوا؟ صحیح، اس سے پتہ چلتا ہے کہ موجودہ حکومت کی کارکردگی چونکہ صفر ہے، عوام کو فیس نہیں کر سکتے، اور مہنگائی اور بے روزگاری کی وجہ سے عوام متنفر ہیں، تو انہوں نے بالآخر اس چیز کو استعمال کیا جو بہرحال ایک قانونی جواز ہے کہ مردم شماری ہو جائے، CCI میں اس پر اتفاق ہو جائے، پھر اس کے بعد نئے حلقہ بندیاں ہو جاتی ہیں۔ یہ حکومت نے بڑی چالاکی کے ساتھ اس چیز کو استعمال کیا۔ اب ہمارا ڈیمانڈ یہی ہے کہ جتنا جلد از جلد اور کم از کم وقت میں یہ پروسیس مکمل ہو سکتا ہے، مکمل کرنا چاہیے، اور نیا الیکشن ہو۔ وہ تو حکومت تو کہہ رہی ہے کام ہمارا ہے ہی نہیں، ہے تو الیکشن کمیشن کا کام ہے، الیکشن کمیشن جب الیکشنز کروائے گا ہو جائیں گے۔ دیکھیے اب یہ CCI کا اجلاس بلانا، فائل بھیجنا، انعقاد کرنا، یہ تو حکومت کا کام تھا۔ پہلا سوال یہی ہے کہ انہوں نے 6 مہینے ڈیلے کیوں کیا؟ اس لیے ڈیلے کیا کہ کچھ کام ان کو کرنے تھے IMF کے پریشر میں، اور اس کی وجہ سے ان کی پوزیشن بہت کمزور ہو گئی۔ اچھا، اب بھی یہ چاہتے ہیں کہ کتنا ڈیلے اور تاخیر ہو، یہ اپنے لیے اچھا سمجھتے ہیں۔ تو یہ جان بوجھ کے آپ سمجھتے ہیں کیا گیا ہے؟ بالکل جان بوجھ کر انہوں نے تاخیر حربے استعمال کیا۔ رائٹ، ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب، آپ کا موقف آیا۔ جی اشتر صاحب پلیز جگہ سر آپ، اور اس پر بھی ذرا آپ اپنا موقف دیجیے گا، یقیناً قانونی موقف۔ جی، توشہ خانہ کی حد تک تو بات اب اپیل میں جائے گا معاملہ، اور وہاں پہ ہائی کورٹ میں ساری چیزیں دیکھی جائیں گی۔ یہ یاد رکھیے کہ اپیل میں سارے معاملات دوبارہ کھل جاتے ہیں۔ یہ اسی طرح ہے جس طرح ٹرائل کا معاملہ ہے، تو اٹ از دا اسٹیپ ان سیم پروسیڈنگس۔ اب ایک طرف یہ ہوگی بات، اب دوسری طرف سینسز کا اور سینسز کے ڈیجیٹل ہونے کا اور اس کے انعقاد کی بات، جی سر، اور اس کے اندر جو اس کے الیکشن کمیشن کے اوپر سارے معاملات چلیں گے۔ اب سینسس کی وجہ سے 2 چیزیں ہوتی ہیں، ایک آپ کو پاپولیشن کا پتہ چل جاتا ہے کہ کتنی بڑھ گئی ہے، گھٹ گئی ہے، اور کس طرح ٹاپوگرافک جو سارے مختلف جگہیں ہیں، اور کون سے صوبے میں کون سے حلقے میں کتنے لوگ بڑھ گئے ہیں یا گھٹ گئے ہیں، اس حساب سے حلقہ بن جاتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے ایک بات کہ جو سیٹوں کا تعین ہے وہ آئین کرتا ہے، وہ الیکشن کمیشن نہیں کرتا، وہ حکومت نہیں کرتا۔ اب آئین اس وقت بنے گا، یعنی آئین اس وقت میں تبدیلی آ سکتی ہے جب نیشنل اسمبلی معرض وجود میں آئے گی۔ اب جب نیشنل اسمبلی نہیں ہوگی تو یہ کام نہیں ہو سکے گا۔ تو وہ بات یہ کہنا کہ جناب اٹ ول بی کنٹینجنٹ آن دی سینسز، وہ شاید اتنی وزن نہیں رکھتی۔
ये बड़ा एक अहम पॉइंट है अशरफ साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। और इसी पर मैं शैला रज़ा साहिबा का मौक़िफ़ ज़रूर लूँगी कि अब पाकिस्तान पार्टी का ये समझती है कि अब नई डिजिटल मरदमशुमारी हो जाएगी तो वो मुतनाज़ नहीं होगी, कोई और सियासी जमात तो खड़ी नहीं होगी उस मरदमशुमारी पर, और अगले इलेक्शंस बिल्कुल भी मशकूक नहीं होंगे, ना उनके नताइज मशकूक होंगे और वो फ्री एंड फेयर होंगे, तमाम जमातों के एक्सपेक्ट होंगे जो हैं वो काबिल कबूल भी होंगे। एक सवाल ये है, और हम ब्रेक भी लेते हैं, फिर वापस आते हैं। जी जनाब, वेलकम बैक। और शैला रज़ा साहब हमारे साथ हैं, गौस मोहम्मद नियाज़ी साहब भी हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। जी शैला साहिबा, आपके लिए एक सवाल मैंने छोड़ा था, अब ये नए से डिजिटल मरदमशुमारी होगी, गो कि आप पहले ही कह चुकी हैं कि मुझे अच्छा तो नहीं लग रहा कि इलेक्शन इस साल नहीं होंगे, लेकिन सवाल बड़ा अहम है कि अगर ये मरदमशुमारी, इस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, फिर आगे आने वाले इलेक्शंस के रिजल्ट्स पर भी तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं कुछ पार्टीज़ के, तो फिर ये जो फ्री एंड फेयर वाला कॉन्सेप्ट है हमारे मुल्क में कभी ये ख़त्म होगा कि हारने वाली जमात जो है वो खुश दिली से इंतखाबात के रिजल्ट्स को कबूल करना शुरू करेगी? अच्छा, अगर आपको याद हो तो हमारी जो 2012 की गवर्नमेंट थी, हमने जब इलेक्शन कराया तो हमने उसको एक्सेप्ट किया और स्मूथ ट्रांसफ़र ऑफ पावर हुआ। हालांकि हम समझते थे कि बहुत कुछ ऐसा हुआ है, लेकिन वक्त मुल्क को आगे बढ़ाना है। पूरी दुनिया में 100% फेयर कहीं भी नहीं होते, लेकिन अगर 70 to 80% भी फेयर हो जाएं, 80% फेयर हो जाएं तो बहुत बड़ी बात होती है, और इसका क्रेडिट भी हमें ही जाता है कि हमारे दौर में हुए, और एक दफ़ा जब मसाइल किए गए तो उसको हमने आज तक भुगता किस तरह से जो है वो ज़िया को थोपा गया। अब जो बात आ रही है इस वक्त की जो मरदमशुमारी थी लास्ट ईयर 17 नवंबर को जो है वो सब ने कबूल कर ली थी, सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और पास हो गई थी। सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो आवाज़ बुलंद करती रही, और हमारे कहने पे जब दोबारा शुरू हुई तो इस पर बहुत सारे लोगों को बड़े मसाइल हुए, जमात को भी, नून MQM को भी, सबको भी। तो अब एक चीज़ अगर ये है तो इसमें आबादी भी बढ़ी है, और अभी बताया जा रहा है कि 24 करोड़ आबादी हो गई और सिंध की आबादी 5 करोड़ 57 लाख। तो अब काम अगर हो रहा है तो जैसे कि अशतर औसाफ साहब ने कहा कि ये भी एक उसमें शुक्र की बात है कि बचत भी है। और एक और चीज़ भी है कि नशिस्तें जो हैं वो मामला जो है वो डिस्टर्ब नहीं होगा, तो वो भी ठीक है, इधर उधर नहीं होंगी, वो वैसी की वैसी रहेंगी जो माहिर कानून अब तक कह रहे हैं, वो डिस्टर्ब नहीं होगा जी। हाँ। बचत की बात भी है, और वो आईनी जो एक उसमें प्रोटेक्शन है वो अपनी जगह मौजूद है। तो अगर नशिस्तों की तादाद वही रहेगी तो फिर मेरा ख्याल है कि इलेक्शन बहुत ज़्यादा आगे क्यों जाएगा। चलो देखते हैं क्या रहता है। टेक्निकली जो ज़ाहिर कानूनी राय अब सामने आ रही है वो यही आ रही है कि 90 रोज़ के बाद 2-3 महीने आगे बढ़ सकता है। देखते हैं क्या होता है, इस साल होते हैं, अगले साल। अच्छा गौस मोहम्मद नियाज़ी साहब, मैं आपका मौक़िफ़ लेना चाहती हूँ सिराजुल हक की गुफ्तगू पे जो अभी वो ब्रेक से पहले कर रहे थे। उन्होंने कहा हुकूमत की इमा पर हुआ, हुकूमत की ये चाहत थी कि ऐसा हो, और ये जानबूझकर CCI का इजलास इस वक्त बुलाया गया, ये पहले भी बुलाया जा सकता था ताकि ये बढ़ सके, आगे इलेक्शंस ना हो सके। इस पर आप क्या कहेंगे? आप हुकूमत में सिर्फ मुस्लिम कानून नहीं है, हुकूमत में 10-12 पार्टियाँ बल्कि 13 पार्टियाँ हैं, और उनकी कौमी असम्बली में मेजॉरिटी है, एक सीट उनकी है सराज हक साहब आपकी बड़ी इत्तेहादी पीपल्स पार्टी तो ऐसा नहीं चाहती, और MQM भी कह रही है हम नहीं चाहते। जी नियाज़ी साहब, पीपल्स पार्टी हमारे साथ हुकूमत में है, ज़ाहिर है उनकी ये मदद ज़रूर शामिल होगी। और शहबाज साहब ने जो परसों का डिनर दिया उसमें तारीख भी बताई कि कब वो असम्बली हुकूमत छोड़ रहे हैं और बाकी सारी चीज़ें बैकडोर ये सबको पता होता है। और उसमें मेरे ख्याल में अगर इलेक्शन महीना 2 लेट भी हो जाते हैं तो और उसके बाद ऐसा इलेक्शन होता है कि इस पे तमाम सियासी पार्टी को इत्तेमाद हो, तो मेरे ख्याल में ये बहुत बेहतर है। महीने 2 से ना कुछ महंगाई में फर्क पड़ेगा, ना कुछ करेगा। ये कहना कि जी क्योंकि महंगाई हमने महंगाई ज़्यादा क्यों की? एक तो पूरी दुनिया में महंगाई है, दूसरा इनके जो IMF से वादे थे
उनकी हुई सजा हम भुगत रहे हैं। अभी या तो हमारी कोई करप्शन साबित करे, तो हमने किसी जगह पे हम खुदा न खासा गलत खर्च किया है, साबित करें। हमने जो किया अपने मुल्क को कौम के लिए किया, मुल्क की बेहतरी के लिए किया, और जिस तरह हमने कर्जों को मैनेज जब किया। आप लोग वोट मांगने जाएंगे तो ये आवाम को समझाएंगे कि हमने जो कुछ किया मुल्क की बेहतरी के लिए किया, जो महंगाई का जिन मुसल्लत किया ये भी आपकी बेहतरी के लिए किया? देखो जी, एक पीटीआई के बुखार था, उसमें जो संजीदा लोग हैं वो समझ चुके हैं कि असल हकीकत है क्या, और आप सर्वे हमने कराए हैं, उस बहुत बेहतरी आई है। सिर्फ यंगस्टर जो है, जो लकीर के फकीर हैं, वो समझते हैं कि शायद बड़ी जाती हुई इमरान खान के साथ। और से क्या मुराद है आपकी? वो बच्चे जो अपने घर पे डिपेंडेंट है या जिनको कोई खर्चा कोई और उठाता है, वो तो ज़ाहिर उसके साथ है, लेकिन जो खुद जिम्मेदार बंदे हैं, घर चलाते हैं, सब कुछ चलाते हैं। महंगाई है, हम ये नहीं कहते महंगाई नहीं, महंगाई बिल्कुल है, लेकिन महंगाई को खत्म होने में टाइम लगेगा। हमारी बचत को दुरुस्त में चले 2 से 3 अच्छा चले, ये जो आपने बात की है ना, ज़रा मैं शैला साहिबा से इसका मौक़िफ़ लूँ। शैला साहिबा, क्या ये बात दुरुस्त है नियाज़ी साहब की कि जो नौजवान हैं, जो यंगस्टर्स हैं, जो शायद खुद कमाते नहीं हैं, उनको नहीं मालूम, वो एक बयानिया समझते हैं ये कि ये भाई हुकूमत ने किया तो बहुत गलत किया। जो घर चलाते हैं अफराद, वो अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि हुकूमत ने महंगाई की तो उनके पास कोई चॉइस नहीं थी। अच्छा देखिए, पहली बात तो यह है कि कोई हुकूमत नहीं चाहती कि वो अपनी आवाम पे महंगाई थोपे, और हुकूमत में बैठे हुए लोग खुद बराह रास्त इससे मुतासर होते हैं, क्योंकि हमें कोई आसमानी तनख्वाहें नहीं मिल रही हैं। हमें भी जो तनख्वाहें मिल रही हैं हम उसमें मुतासर हो रहे हैं। और बहुत सारे MPs ऐसे भी हैं, मिसाल के तौर पर मैं जो हूँ, मेरी सैलरी से मेरा घर चलता है, और ऐसा नहीं है, हम भी बड़ी मुश्किल में हैं। तो कोई हुकूमत नहीं चाहती कि उसके दौर में महंगाई हो, उसके दौर में लॉ एंड ऑर्डर के मैटर्स हों। सबको मालूम है कि ये बात कि कोई भी हुकूमत होती, अगर PTI की भी गवर्नमेंट चलती तो वो पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी ही नहीं रहती, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाता। पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी ना होती तो कोई उसे दुनिया में पूछता नहीं। तो जिस वक्त हमने ये हुकूमत संभाली थी, हमें मालूम था कि ये हमारी सियासत को इससे नुकसान होगा, लेकिन सियासत को तो नुकसान पहले भी होता रहा है। कभी हमारे वज़ीर आज़म को सूली पे चढ़ाया गया, कभी हमारी हुकूमतें 20-20 महीने में ख़त्म की गई, फिर हमारे वज़ीर आज़म को घर भेजा गया, हमारे को चेयरमैन को जो है वो क़ैद रखा गया, हमारी मोहतरमा को जो है पीपल्स पार्टी के बजाय पार्लियामेंटेरियन बनानी पड़ी। तो सियासत को तो हमारे नुकसान पहुँचता रहा है, लेकिन हमारी सियासत अपने मुल्क और अपने अवाम के लिए एक दफ़ा फिर हमने अपने पाकिस्तान को बचाया है दुनिया की नज़रों में। पहले हमारा दौर था तो हमने फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान बनाए थे, और अब की दफ़ा हमने जो है वो इसकी क्रेडिबिलिटी दुरुस्त की। IMF से माहिदे से पूरी दुनिया में जो दोस्त ममालिक हैं उन्होंने भी हमारी तरफ देखा। तो सियासत को नुकसान पहुंचता रहता है, कोई ऐसी बात नहीं है। असल बात यह है कि हमने अपने मुल्क के लिए काम किया है, और जो लोग अब अगर किसी का ये ख्याल है कि यंगस्टर उनके साथ हैं तो होंगे, सिंध में तो ऐसा नहीं है। और मैं जहाँ भी अभी मुल्तान में मैंने कैंपेन चलाई थी अली मूसा गिलानी की, PTI अपना UC हार गए थे शाह महमूद कुरैशी, और इसी तरह पंजाब में जब हमने कैंपेन चलाई NA 133 में तो हमारे पास थी, और अभी जो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन हुए उसमें PTI का 3रा नंबर है। तो ये कोई ऐसी बात नहीं है। बहुत सारे सिस्टम जो हैं उनको ठप किया गया था, और बहुत कुछ ये जो चीज़ है ना, ये इलेक्शन डे पे बड़ी वाज़ेह भी हो जाएगी, बड़ी क्लियरिटी हो जाएगी शैला साहिबा। और मेरे पास वक्त की कमी है, मुझे मौजू चेंज करना है। मौजू वही है जो आपके पहले सवाल का जवाब था कि आज मौजू ही होना चाहिए। तो आपको मैं चाहूँगी कि आप मेरे साथ ही रहिए, और गौस मोहम्मद नियाज़ी शुक्रिया, क्योंकि अब मैं बात करूँगी 5 अगस्त वो दिन जब मकबूजा कश्मीर की तारीख का वो स्याह दिन, और उससे कबल इसी रोज़ भारत ने मकबूजा रियासत कश्मीर की खुसूसी हैसियत को ख़त्म किया। और उसके बाद ये फ़र्क ना रहा कि वहाँ का मुस्तकिल शहरी कौन है और कौन वहाँ ज़मीन ख़रीद सकता है। अब सवाल ये है कि गुजरात के कसाई नरेंद्र मोदी ने ये सब कुछ क्यों किया। दुनिया जानती है कि मोदी इसी इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी की तंजीम RSS का एक अहम किरदार है, जिसका मकसद मुसलमानों को ख़त्म करना है।
ہریانہ میں جاری مسلم کش فسادات اسی انتہا پسندی کی ایک اور جھلک ہیں جس پر اس وقت پوری دنیا کی نظریں حیرت سے جمی ہوئی ہیں. اسی جو شیطانی سوچ کے تحت مودی نے مقبوضہ ریاست میں غیر مقامی ہندوؤں کو لا کر بسانے کا سلسلہ شروع کیا تاکہ وہاں مسلمان جو ہیں وہ گھٹ جائیں اور اقلیت میں بدل جائیں. وہی ظلم و ستم جو اسرائیل نے فلسطین میں کیا، بالکل اسی پالیسی پر مودی آج مقبوضہ کشمیر میں عمل پیرا ہے. RSS کے گنڈے اور بدماش بزدل بھارتی فوج کی پشت پناہی میں مسلمانوں کے گھر، زمین اور باغات پر زبردستی قبضے کر رہی ہیں. اب یہ جو حیثیت ختم کی گئی تھی مقبوضہ وادی کی، اس کو اب واپس دلانے میں ظاہر پاکستان اپنا کہا ہے، لیکن آگے آنے والی حکومتیں اس کو کس طریقے سے دیکھیں گی، اس پر شعلہ رضا صاحبہ سے بات کریں گے. اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب بھی مجھے جوائن کر رہے ہیں. تو شعلہ صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ جس طرح IMF کا معاملہ اٹھایا گیا اور نہ صرف بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ اٹھا کے بڑا بہترین طریقے سے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا گیا، تو یہ جو کچھ ہوا 5 اگست کو، یہ حیثیت واپس دلوانے کے لیے پیپلز پارٹی کیا کر سکتی ہے اگر اقتدار میں آتی ہے تو؟ اچھا، ایک تو سب سے پہلے کہ اس وقت پاکستان کے وزیر خارجہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں، اور انہوں نے پاکستان کے ساتھ ساتھ اپنی پارٹی کا بھی موقف دیا ہے، جو میں نے اپنے پہلے اسٹیٹمنٹ میں کہا تھا کہ ہم ہمیشہ کشمیر کے ساتھ اپنی پولیٹیکل، ڈپلومیٹک اور مورل سپورٹ کو جو ہے وہ ساتھ دیں گے. اور ہم نے پوری دنیا میں آواز اٹھائی. اس وقت پوری دنیا میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ سب سے زیادہ ہیومن رائٹس کی جو وائلیشن ہے وہ جو ہے بھارت میں ہو رہی ہے، اور بھارت میں اسپیشلی کشمیریز کے ساتھ، اور پھر جو وہاں کے مسیحی برادری ہے ان کے ساتھ. اور اب جو ہریانہ میں ہو رہا ہے کہ وہاں پہ مساجد جو ہیں ان کو کلوز کیا جا رہا ہے، وہاں پہ بچیوں کو زبردستی حجاب نہ پہننے پہ مجبور کیا جا رہا ہے. تو یہ مجھے ویسے سمجھ نہیں آتا کہ دنیا کی آنکھیں بند کیوں ہیں. ہمارے ہاں تو اگر ایک 9 مئی کا واقعہ ہوا تو اس پر بھی لوگوں نے انٹرفیئرنس کی کوشش کی، اور وہاں پہ اتنی زیادہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے. تو پیپلز پارٹی تو ہمیشہ سے یہی کہا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے کہ ہمیں 1000 سال بھی لڑنا پڑا، کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے. اور ان کی جو 1964 کی اسپیچ ہے جس میں وہ پونچھ سیکٹر کا ذکر کر رہے ہیں، وہ آج بھی آپ دیکھیں کہ وہی طریقہ کار ہے. دنیا بدل گئی، بہت سارے فیصلے ہوئے، اور جس میں ہم کہتے ہیں تیمور کی ساؤتھ تیمور کی بات ہوئی، بہت سارے علاقوں کی بات ہوئی کہ آپ ان کو جو ہے ان کا حق رائے دہی دے سکتے ہیں، لیکن کشمیر کے لیے وہ آواز نہیں ہے. اور میں پھر یہی کہوں گی کہ میں سلام کرتی ہوں کشمیر کی بہنوں کو، بھائیوں کو، بالکل صحیح. شعلہ صاحبہ، وقت کی کمی ہے، ذرا میں حارث صاحب کو بھی شامل گفتگو کر. حارث نواز صاحب، یہ جو بھی بات شعلہ صاحبہ کر رہی ہیں کہ جو کچھ ہوا فلسطین میں وہی کچھ اب مقبوضہ وادی میں بھی ہو رہا ہے، لیکن یہ دنیا ہے، یہ جو بڑی بڑی انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، انہوں نے اپنی آنکھیں کیوں بند کی ہوئی ہیں اس پر؟ سمیہ، بات یہ ہے کہ دے آر دا بگیسٹ ہپوکریٹس. دوگلی پالیسی ہے، اور ہیومن رائٹ چیمپئن جو کہلاتے ہیں اپنے کو امریکہ، یورپین یونین، یہ ممالک سب کے اپنے انٹرسٹ ہیں، ملکی مفادات. اور جس طریقے سے ان کو انڈیا سے طے، کیونکہ بہت بڑا تجارتی ملک ہے، پھر اس کے بعد ان کو اسٹریٹجک پارٹنر ہے، وہ چاہتے ہیں اس کو پراکسی کے طور پہ انڈیا کو استعمال کریں چائنا کے خلاف، ساؤتھ چائنا سی میں، لداخ میں، پاکستان میں سی پیک نہ بننے دیں، پاکستان میں ڈی اسٹیبلائزیشن کریں، پاکستان میں اکنامک ترقی نہ کرنے دیں. یہ عزائم ہیں جس کی وجہ سے وہ چپ کر رہتے ہیں. ادروائز جو ظلم و بربریت، یہ 4 خطرناک ہندو ٹیررسٹ اور قاتلوں کا ٹولہ ہے، اریت ڈوال، راج ناتھ سنگھ، امت شاہ اور اجیت ڈوال، یہ بھارت کو ایک اکھنڈ بھارت بنا رہے ہیں جس میں صرف ہندو اسٹیٹ ہیں. اور اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا اب 26 جماعتیں کا ایک اتحاد بن گیا، جس میں کانگریس ہے، عام پارٹی ہے، اور اس کے ساتھ سب سے بڑی کہ وہ شیو سینا جو بال ٹھاکرے کی پارٹی ہوتی تھی وہ بھی ان کو جوائن کر گئی. جی ہاں، بالکل. اور کیونکہ انہوں نے بھارت کا چہرہ مسخ کر کے رکھ دیا کہ یہ ایک ہندو ایکسٹریمسٹ اسٹیٹ بنا دیا. جو ظلم بربریت کشمیر میں کیا وہ تو بھول ہی نہیں سکتے کہ اتنا لمبا کہ پورے کشمیر کو کرفیو، وہاں پر انٹرنیٹ بند، ان کے کاروبار بند، ان کے باغات ختم، ان کے بعد ان کے بچوں کو، ینگ لوگوں کو لے جا کے
آپ نے جا کے تہاڑ جیل میں جہاں گوانتانامو بے کی طرح بنائے ہوئے وہاں بند کر دیا, اور اس کے ساتھ آپ ڈیموگرافک چینجز کر رہے ہیں. 41 لاکھ ہندوؤں کو لا کے بسانے کا پلان ہے جو کر رہے ہیں, اور ابھی 200-250 روپے کے اوپر ان کو پر منتھ کے اوپر ان کو گھر بنا کے دے رہے ہیں. یہ ان کے عزائم ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ یہ انڈیا کی, اب جو آپ منی پور کو دیکھ لیں, جی ہاں, اس کے بعد آسام, میزوز, ناگاز, سکھ, کشمیر, یہ آزادی کی تحریکوں کو ان کی انٹرینڈ ان پروفیشنل فوج نہیں روک سکتی. اگر سوویت یونین بریک ہو سکتا ہے اتنی بڑی فوج کے ساتھ 15 ریاستوں تو میں, ڈیفینیٹلی انڈیا خود اپنی خبر کھود رہا ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, نریندر مودی یہ خود اپنے لیے ایک وبال کھڑا کر رہا ہے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم حارث نواز صاحب, شرح رضا صاحبہ, بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کے وقت کا. اور ناظرین کا وقت ختم ہوتا ہے, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. تاریخ کا امین, آزادی کی علامت, حسن کا آئینہ دار, فکر و نظریے کی عکاس, سرفرازی کا گواہ, یعنی ہم سب کا نگہبان پاکستان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.